बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल सैयदा सुंदस व्लॉग। व्यूअर्स, ज़िंदगी में हमारा बहुत सारे लोगों से सामना होता है। वो हमारे दोस्त होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, हमारे कोलीग्स होते हैं और बहुत सारे लोग देखने में तो ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा तहज़ीब याफ्ता हैं, मुहज़्ज़िब हैं, बावक़ार हैं। लेकिन जब वो गुस्से की हालत में होते हैं या जब हमारा उनसे कोई काम पड़ता है तो फिर या वास्ता पड़ता है तो वो मंज़र आम से गायब हो जाते हैं और ऐसे हो जाती है कि जैसे वो हमें जानते ही ना हों। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनसे हमारा कोई ऐसा ख़ास दिली लगाव भी नहीं होता, कोई ऐसा ताल्लुक़ भी नहीं होता, लेकिन फिर भी वो हमारे साथ हमारी मुश्किल में खड़े होते हैं। कभी कुछ हालात ऐसे होते हैं या फिर कुछ मौक़े ऐसे होते हैं कि जिनमें लोगों की शख्सियत खुलकर आपके सामने आती है और उनकी छुपी हुई शख्सियत आपके सामने ज़ाहिर होती है। लोगों का पता ही नहीं चलता कि वो हमारे साथ मुखलिस नहीं या नहीं, लेकिन कुछ हालात ऐसे होते हैं जो हमें बहुत कुछ समझा देते हैं, बता देते हैं कि एक मुहज़्ज़िब व बज़ाहिर बहुत अच्छा दिखने वाला इंसान जो है वो हकीकत में क्या है। यहाँ मैं आपसे शेयर करूँगी ऐसे कुछ मौक़े और हालात जिनमें आप किसी भी इंसान को पहचान सकते हैं ईज़िली। और इसके अलावा सारे पॉइंट्स मेरे बहुत ज़्यादा अहम हैं, तो इसे वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिएगा। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दिएगा। ओके व्यूअर्स, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला मेरा पॉइंट है मुश्किल वक्त या मुश्किल हालात। व्यूअर्स, ये ऐसा वक्त होता है जो आपकी लाइफ से आधे या आपकी लाइफ में जब आते हैं तो आपकी लाइफ से आधे से ज़्यादा लोग जो होते हैं वो आपको बगैर बताए ही गायब हो जाते हैं और आपको पहचानने से भी इनकार कर देते हैं। लेकिन यह गायब होने वाले लोग वही लोग होते हैं जो आपकी खुशियों में आपके साथ बहुत ज़्यादा शामिल थे और इसके अलावा मतलब आपके हर काम में बहुत ज़्यादा आना जाना करते थे, हर वक्त आपसे मिलना जुलना करते थे। लेकिन जब आपका कोई मुश्किल वक्त पड़ता है तो ये वो लोग होते हैं जो फ़ौरन ही सर पर पैर रखकर भाग जाते हैं और गायब हो जाते हैं कि ऐसा ना हो, क्योंकि ये डरते हैं कि ऐसा ना हो कि हमें इनकी कोई मदद करनी पड़ जाए और इनका जो बिहेवियर है वो एकदम से चेंज हो जाता है। लेकिन व्यूअर्स, हमेशा याद रखिएगा कि अल्लाह देकर भी आजमाता है और लेकर भी आजमाता है। किसी पर भी अगर ऐसा कोई आजमाइश का वक्त आ रहा है तो आप उसकी मदद करने का सोचें, ये नहीं कि आप उल्टा सर पे पैर रख के भागने की सोचें और उसके काम आए उसकी मदद करें। और क्योंकि ऐसे बंदे जो होते हैं वो बहुत शुक्रगुजार बंदे होते और वो कभी और आप खुद भी जिस पर अल्लाह न करे मुश्किल आई है तो वो खुद भी किसी मुश्किल से ना घबराएं, बल्कि अल्लाह पे भरोसा रखें अपनी हर मुश्किल के मामले में। और अगर आप किसी को देखें मुश्किल में तो जब भी उसका साथ दें और बिल्कुल भी उससे मुंह ना मोड़ें, क्योंकि ये चीज़ें अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद नहीं है कि आप किसी की मुश्किल में उसका साथ नहीं देते और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। इसके बाद व्यूअर्स आते हैं हम दूसरे पॉइंट की तरफ और वो दूसरा पॉइंट है कि कामयाबी मिलने पर गुरूर आ जाना। हम अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को देखते हैं कि जो थोड़ा बहुत कामयाब होते हैं तो उनके अंदर इतना ज़्यादा गुरूर और तकब्बुर आ जाता है। तो व्यूअर्स याद रखिएगा, गुरूर और तकब्बुर तो वैसे भी अल्लाह को पसंद नहीं है। तो कोशिश करिए कि आपके अंदर अगर ये आदत है गुरूर और तकब्बुर की तो इसको ख़त्म कर। और ये वो लोग होते हैं जो बस थोड़ी सी कामयाब होने पर गुरूर में आ जाते हैं और दूसरों को हकीर और कमतर समझने लगते हैं और अपना गुजरा हुआ वक्त भूल जाते हैं। ये सब कुछ पिछले अपने हालात भूल जाते हैं, ये सब भूल जाते हैं कि भाई मैं कितनी मुश्किलात से निकल कर आगे बढ़ाऊँ, बल्कि ये गुरूर में आकर ये ज़ाहिर करते हैं कि भाई अब मैं तो बहुत ही बड़ा कुछ बन गया हूँ। तो ये वाला जो तरीका ये बहुत ज़्यादा गलत तरीका है और उनको लगता है कि ये कामयाबी और जो मुकाम है ये सब उनकी मेहनत का नतीजा है। मतलब जिन लोगों ने उनको इस मुकाम तक पहुंचाया या जिन लोगों ने उनका साथ दिया, क्योंकि देखिए कामयाबी जो है वो अकेले नहीं मिलती, इस बात को हमेशा याद रखिएगा। एक पूरा टीम वर्क होता है कुछ कामयाब होने के लिए, या आपके घर वालों के आपके फैमिली मेम्बर्स की, हर किसी की बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, कोशिश होती है, स्ट्रगल होती है, तब कहीं जाकर आप कामयाब होते हैं। तो जब आप कामयाब हो जाएं तो कभी भी आप उन लोगों को ना भूलें जिन्होंने आपका साथ दिया। लेकिन ये गुरूर और तकब्बुर वाले लोग जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा हर एक को इग्नोर करने लगते हैं और इनको कुछ याद नहीं रहता कि किसने इनका कितना साथ दिया। और कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि ये अल्लाह ताला के शुक्रगुजारी करना तक भूल जाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा भी नहीं करते, क्योंकि इनको लगता है कि ये इनकी मेहनत ही थी जिसकी वजह से ये कामयाब। फिर है उन लोगों के काम आना जो आपके काम नहीं आ सकते। व्यूअर्स,
یہ ایسے موقع ہوتے ہیں یا ایسے مواقع ہوتے ہیں جن میں آپ کی یا کسی کی بھی شخصیت کی کھل کے پہچان ہوتی ہے، اور یہ وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو وہ لوگ جو آپ کے کام نہیں آ سکتے، ان کی مدد کرنا ان کے کام آنے۔ یہ وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو آپ کو کسی بھی قسم کی سروس پرووائڈ کرتے ہیں، جیسے کہ روڈ پر گاڑی کے شیشے صاف کرنے والا، ریسٹورنٹ میں ویٹر، یا گھر میں کام کرنے والا کوئی ملازم۔ ان سب کے ساتھ آپ کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہی آپ کی شخصیت کی پہچان ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تو بہت زیادہ نرم مزاج ہوتے ہیں، اچھا برتاؤ کرتے ہیں، مہربانی کے ساتھ پیش آتے ہیں، اور بعض لوگ ایسے لوگوں کو اگنور کرتے ہیں، بات بات پر ان کی انسلٹ کرتے ہیں، اور ایسے لوگ احساس برتری کا شکار ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیسا ہے اور اس کی شخصیت کی پہچان آپ کو نہیں ہو رہی ہوتی، تو آپ ضرور کوشش کریں کہ اسے سروس اسٹاف کے ساتھ اس کا بیہیویئر دیکھیں کہ وہ کس طرح دوسرے لوگوں سے بات کر رہا ہے، ان سے بیہیویئر اس کا کس طرح سے ہے، تو آپ کو اس کی ضرور پہچانی چاہیے۔ اس کے بعد ویورز آتے ہیں کہ نقصان کے وقت آپ کسی انسان کو آسانی سے پہچان سکتے ہیں، اور ایسے وقت میں کسی کو پہچاننا بہت ہی آسان ہوتا ہے۔ نقصان ایک گہرا ذاتی تجربہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کا نقصان ہوا ہوتا ہے تو صرف آپ کو ہی اتنا غم اور دکھ ہو رہا ہوتا ہے، لیکن کسی دوسرے کو اس کا بالکل تھوڑا سا یا بالکل کبھی احساس بھی نہیں ہو رہا ہوتا، تو یہ اپنا ایک ذاتی تجربہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس میں بھی ایسے لوگوں کو پہچاننا بہت ضروری ہوتا ہے۔ نقصان کے وقت اس شخص کا جو ریئیکشن ہوتا ہے وہی اس شخص کی پہچان ہوتا ہے، کہ وہ خود کو اس سچویشن میں کس طرح سے کس طرح سے لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو دکھا رہا ہے، یا اس سچویشن کو کس طرح سے ہینڈل کر رہا ہے، یا پھر وہ دوسرے لوگوں سے مدد مانگ رہا ہے، یا پھر وہ ڈپریشن میں آ گیا ہے، یا پھر وہ دوسروں سے ڈسکس کر رہا ہے، یا پھر سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنی غلطی دوسروں پر ڈال رہا ہوتا ہے اور بالکل خود الگ کھڑا ہو جاتا ہے کہ میرا کوئی قصور نہیں کا، میرا سب کچھ جو غلط کیا ہے وہ کسی اور انسان نے کیا ہے۔ تو اس میں آپ کو بہت زیادہ اچھی طرح پہچان ہو سکتی ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غصے سے پاگل ہو جاتے ہیں، اور یہ لمحات کسی کے اندر کی شخصیت کو ظاہر کرتے ہیں، اور ایسے وقت میں آپ ان لوگوں کا ہمیں چاہیے کہ ایسے وقت میں ان لوگوں کا ساتھ لیں۔ یہ نہ ہو کہ ہم ان کو پریشانی کے وقت میں اس طرح سے منہ موڑ لیں، بلکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ساتھ دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے بعد ویورز آتے ہیں وہ لوگ جو کسی کی کامیابی پر جو ہے وہ کس طرح سے ریئیکٹ کریں۔ اکثر لوگ جو ہوتے ہیں وہ کسی کی کامیابی پر تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور لیکن ہاں یاد بھی رکھیے گا کہ اپنی کامیابی پر تو ہر کوئی بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، لیکن اصل پہچان تو اس وقت ہوتی ہے جب آپ کسی کو کامیاب ہوتا ہوا دیکھ رہے ہوں، اور پھر اس کی کامیابی پر آپ خوش ہو رہے ہوں، اس کا ساتھ دے رہے ہوں، اس کا حوصلہ بڑھا رہے ہوں اور اس کو مبارکباد دے رہے ہوں۔ لیکن ہم نے اپنی سوسائٹی میں دیکھا ہے کہ کچھ لوگ تو ہیں جو واقعی میں بہت ہم سے حقیقی محبت کرنے والے ہوتے ہیں، تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، لیکن اس کے برعکس جو ہیں وہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت زیادہ جلس ہو رہے ہوتے ہیں، حسد کر رہے ہوتے ہیں۔ اس میں بھی ویورز آپ کو کسی کی شخصیت کو آپ اچھی طرح پہچان سکتے ہیں کہ وہ اندر سے کتنا کیسا ہے۔ تو جو لوگ بہت زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں کسی کی کامیابی پر، تو وہ ایک بہت ہی مضبوط شخصیت کے مالک ہوتے ہیں، لیکن جو لوگ کسی کی کامیابی پر خوش نہیں ہو رہے ہوتے ہیں، حسد کر رہے ہوتے ہیں، اور بلکہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کامیاب ہو گیا تو کیا ہوا، میں اس سے زیادہ کامیاب ہو سکتا ہوں، یا یہ تو چھوٹی موٹی کامیابی ہے، اس کی کامیابی سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ تو اس طرح کی سوچ رکھنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت ہی کمزور شخصیت کے مالک ہوتے ہیں۔ تو آپ ایسے لوگوں کو پہچان لیں، اور ایسی کمزور شخصیت والے لوگوں سے میں تو آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ بالکل ان سے کوئی تعلق رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ کے کبھی بھی کام بھی نہیں آتے، اور ہر چیز پر آپ کی تنقید کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کو ان پر بھروسہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، اور ایسے لوگوں سے دور ہو جانا چاہیے۔ یہ کچھ پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کو بتایا، اور آئی ہوپ، مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو اس پوائنٹ کو اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ تو اب آپ کسی سے بھی ملتے وقت یا کسی سے دوستی رکھتے وقت آپ کو ضرور اندازہ ہوگا کہ وہ آپ کے ساتھ مخلص ہے وہ انسان یا نہیں ہے۔ اور ویورز سے کوشش کریں کہ اپنی آنکھیں جو ہیں وہ کھول کے رکھیں، اور لوگوں سے ملتے وقت ان کی شخصیت کو نوٹ کریں کہ وہ کیسے ہیں، اور اس کے بعد ہی پھر آگے دوستی بڑھائیں۔ اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔